अल्लाहु अकबर। आप अंदाजा फरमाएं, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इन्ना आतैनाका कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर की आयत सूरत तैयबा को कुरान में खाने काबा में लिखा दिया तो कोई ना था जो कुरान की मिस्र वो सूरत लाकर दिखाए। इब्न उमर भी अपनी जगह पर बैठ गया, नबी शायद भी अपनी जगह पर बैठ गया। और जब इस मक्के की धड़कन को, मक्का मुअज्जमा की धड़कन को और नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की धड़कन को बरेली के इमाम ने महसूस किया तो बरेली का इमाम खुदा रखता है और अपने इशारे कलम से लिखते हैं, मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शायर अपने हिदायत पे लाखों सलाम, शहरे जाने इदम ताजदारे हरम, नौबहारे शफाअत पे लाखों सलाम। और मेरे आला हज़रत फरमाते हैं, वो ज़बान जिसको सब दिल की कुंजी कहे उसकी नाफिज़ हुकूमत पे लाखों सलाम। वो ज़बान जिसको सब दिल की कुंजी कहे, वो ज़बान जिसको सब दिल की कुंजी कहे उसकी नाफिज़ हुकूमत पे लाखों सलाम। सुना होगा कि एक हदीस ने कुरान को मिटाने की यहाँ तक कोशिश की थी, एक शैतान की औलाद ने कुरान को मिटाने की यहाँ तक कोशिश की थी कि उसने कोर्ट में मुकदमा दर्ज कराया था कि कुरान की 26 आयतों को हटाया जाए। ये कुरान की 26 आयतों को हटाने का उसने मुतालबा किया था कि अल्लाह ने उसको इस कतार में लाके खड़ा कर दिया है, इस मकाम में लाकर खड़ा कर दिया है कि वो कभी वो शख्स वसीम रिजवी हुआ करता था, आज त्यागी हुआ करता है। ये औकात है उन लोगों की, इसलिए कि मैं ऐसे लोगों को बताना चाहता हूं कि कुरान न कभी मिट सकता है और न कभी मिटा है। कुरान को अल्लाह तबारक व तआला ने जैसा मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पे नाज़िल फरमाया था, बिल्कुल उसी तरीके से अपने तमाम तराजिम के साथ, अपने तमाम मज़ाहिब के साथ, अपने तमाम महानी के साथ आज भी वो कुरान हमारी मस्जिदों में, हमारे मदारिसों में और हमारे हुफ़ाज़े किराम के सीने में मौजूद है, जब है बेवक्त है। इसलिए कि कुरान था, कुरान है, कुरान रहेगा, है कौले मोहम्मद कौले खुदा, फरमान न बदला जाएगा, बदलेगा ज़माना वक्त मगर कुरान न बदला जाएगा। अब मुझे इल्म भी आया था, उसने कहा कि मैं कुरान के में से सूरत बनाकर लाऊंगा। कुरान में एक आयत है अल-कारियतु मल-कारियतु व मा अदराका मल-कारिया। उसने कहा कि मैं कुरान के में से एक सूरत बनाकर लाऊंगा। कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है, कुरान मोहम्मद का जादू है, मोहम्मद का कलाम है। माशाअल्लाह, नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। लोगों ने मक्का में ये साजिशें की थी और वो जाता है, मेहनत करता है, जद्दोजहद करता है और जब जद्दोजहद और मेहनत कोशिश के बाद वो आता है, दरबार लगता है, दरबार में वो कहता है कि सुनो लोगों, मैंने कुरान की मिस्र सूरत बनाकर, मैं कुरान की मिस्र एक सूरत बनाकर लाया हूँ। आता है, कहता है अल-फ़ील मल-फ़ील व मा अदराका मल-फ़ील। हाथी, क्या हाथी, तुम क्या जानो हाथी क्या होता है? तो उसमें से किसी ने कहा था, कितने बेवकूफी वाली बातें करते हो, हाथी के बारे में कौन नहीं जानता है कि बदमुहु कबीरुन, उसका पेट बड़ा होता है, उज़्नुहु वसीउन, उसके कान चौड़े होते हैं, उसकी सूंड लंबी होती है। जब इतना कहा और उसने, उसके ही मददगारों ने, उसके ही लोगों ने, उसके ही रुफ़क़ा ने, उसके ही मुरीदीन ने उसका रद्द किया और वहां पर उसका मजाक उड़ाया गया। तो कहने का मतलब ये है कि कुरान को तब भी जब नाज़िल हुआ था तब भी मिटाने की कोशिश की गई थी और आज भी कुरान को मिटाने की कोशिश की गई है। अभी चंद दिन पहले कुरान को जलाया गया, लेकिन वो लोग याद रखें कि कुरान को तुम जला तो सकते हो, कुरान की औलाद को जला सकते हो, लेकिन जो हमारे हुफ़ाज़े किराम के सीनों में कुरान के वक्त हो चुका है उसको कैसे मिटाओगे? इसलिए कि अल्लाह ने कुरान की हिफाज़त का जिम्मा लिया और अल्लाह तबारक व तआला से बड़ा कोई बादशाह नहीं। अल्लाह के मोहतरम इस्लाम की जब पहली हिजरत हुई तो हबशा की तरफ हुई और उस काफिले की रहनुमाई हज़रत उस्मान ज़ुन्नुरैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमा रहे थे। उसमें हज़रत जाफ़र इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के खलीफा भी शामिल थे और उधर जब हबशा वो हिजरत का काफिला हिजरत करके हबशा पहुंचा तो कुफ़ारे मक्का ने साजिशें रचना शुरू कर दिया और हबशा जाकर बादशाह हबशा और शाह नजाशी को ये पैगाम दिया कि तुम्हारे मुल्क में मुसलमान घुस गए हैं जो तुम्हारे मुल्क में फसाद और बदअमनी पैदा करेंगे, इसलिए बेहतर होगा कि तुम अपने मुल्क से मुसलमानों को मिला। बादशाह ने, हबशा की बादशाह ने, शाह नजाशी ने अपने दरबार
اللہ کا شکر ہے کہ مجھے زمانہ نصیب ہوا. حضرت ابوبکر اسی تعلق سے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان لانے کا واقعہ بھی بڑا عجیب ہے کہ جب حبشہ کی طرف اسلام کی پہلی ہجرت ہوئی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی ایمان کی حالت میں نہیں. حضرت عمر نے سوچا کہ کیوں نہ سارے لوگ ہجرت کر گئے ہیں حبشہ گئے ہیں کیوں نہ اس درمیان محمد کا قتل کر دیا جائے. نعوذ باللہ من ذالک. کیوں نہ اس درمیان محمد کا قصہ پاک کر دیا جائے محمد کا قصہ ختم کر دیا جائے. چلتے ہیں زہریلی تلوار لے کر کے اور راستے میں حضرت طلحہ ابن عبداللہ ملتے ہیں اور فرماتے ہیں عمر کہاں جا رہے ہو اور تمہارے ہاتھ میں یہ زہریلی تلوار کہاں جا رہے ہو. حضرت عمر نے کہا محمد کا قصہ پاک کرنے جا رہا ہوں. اسلام کی ہجرت ہوئی لوگ حبشہ گئے کوئی نہیں ہے. آج محمد کا قتل کر دوں گا نہ رہے گی بات نہ پڑے گی باقی. نعوذ باللہ من ذالک. اللہ اکبر. حضرت نعیم ابن عبداللہ فرماتے ہیں اے عمر پہلے اپنے گھر کی خبر لے لو. اے عمر پہلے اپنے گھر کی خبر لے لو. تمہاری بہن اور تمہارے بہنوئی محمد کا دین قبول کر چکے ہیں. تمہاری بہن اور تمہارے بہنوئی محمد کا دین قبول کر چکے ہیں. حضرت عمر غصے میں آتے ہیں اور اپنی بہن کے گھر جاتے ہیں. کہتے ہیں اے بہن کیا ہو رہا ہے. بہن نے کہا کچھ نہیں. حضرت خباب ابن الارض بھی حضرت خباب ابن الارض اجزائے قرآن کے کچھ اوراق لیے ہوئے ہیں اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن اور بہنوئی کو قرآن پڑھا رہے تھے. جب حضرت عمر کو آتا دیکھتے ہیں تو حضرت خباب ڈر کے مارے چھپ جاتے ہیں. حضرت خباب چھپ جاتے ہیں اور اپنی بہن سے پوچھتے ہیں حضرت عمر بہن کیا ہو رہا ہے. تو بہن کہتی ہے کچھ نہیں اور بہن بھی ڈر جاتی ہے. اتنا کہتے ہیں اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بہن اور اپنے بہنیں کو تحاشا مارنا شروع کر دیا. اور جب یہ تحاشا مارنا شروع کر دیا تو اللہ ادھر مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھ بارگاہ خداوندی میں اٹھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں میرے اکرم و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دعا فرماتے ہیں یا اللہ دونوں عمروں میں سے ایک عمر کو ایمان قبول فرما. دونوں عمروں میں سے ایک عمر کو مجھے دے دے. دعا قبول ہو چکی تھی. دعا قبول ہو چکی تھی اس لیے کہ دعا کرنے والا کوئی اور نہیں آمنہ کا لائق تھا. دعا کرنے والا ہم سے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کی دعا قبول رک نہیں کر سکتا. دعا قبول ہو چکی تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی بہن سے کہا بہن لاؤ تو وہ قرآن جو تمہارے نبی کو اترا ہے میں بھی تو دیکھوں. اور بہن نے کہا نہیں تم اس کی بے ادبی کرو گے. کہا نہیں مجھے اپنے بڑوں کی قسم میں قرآن کی بے ادبی نہیں کروں گا. میں پڑھ کر کے تمہیں واپس کر دوں گا. بہن نے کہا نہیں قرآن کو ناپاک ہاتھ نہیں چھو سکتے. قرآن کو وہی چھو سکتا ہے جس نے غسل کیا ہو جس نے وضو کیا ہو جو پاک ہو صاف ہو ستھرا ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ
سبحان اللہ سبحان اللہ عمر بغیر بڑا کے چھوڑا نظر بڑی حجت سے کافی عمر بغیر بڑا کے چھوڑا اور پھر ایسا نشہ پلایا گیا حضرت عمر کو کہ دنیا کا کوئی طاقت ہے تو عمر سے ایمان کی دولت کو نہیں چھوڑا دنیا کا کوئی نشہ دنیا کا کوئی تحصیل حضرت عمر اپنے دور کا لائق ایمان کو نہ کھیل سکا یہ شان میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم حضرات دوستو بس میں ان چند باتوں کے ساتھ اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں میرے کہنے میں آپ کو سننے میں جو مجبور ہوتا ہے ہم انسان اور تصویر والا اپنے فضل و کرم سے اور ہم سب کے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے نعلے کے بات کے سمجھے میں دعا فرمائے استغفر اللہ رب کل ذنب و اتوب الیہ اسلام زندہ باد قرآن زندہ باد حفاظ القرآن زندہ باد مسجد اعلی حضرت السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ